भारत अपनी पॉलिसियों पर नजरसानी करे, पाकिस्तान पर अपनी मर्जी मुसल्लत नहीं कर सकता। सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी जंगी इकदाम तस्वुर होगा। भारत पानी को बतौर हथियार इस्तेमाल करना चाहता है। दुनिया तब्दीली के अमल से गुजर रही है। पहलगाम वाक़े की आड़ में पाकिस्तान पर जारहियत की गई। हमने भारतीय जारहियत का मौसर और मुंह तोड़ जवाब दिया। जनूबी एशिया में अमन का वाहिद रास्ता मसला कश्मीर का पुरअमन हल है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का तकरीब से खिताब। ईरान और इसराइल के दौरान जंग बंदी का खैर मकदम। कहा पाकिस्तान ईरान की खुद मुख्तारी की हिमायत करता है। ईरान के जौहरी मसले का हल बातचीत से निकाला जाए। जंग में हजीमत के बाद मोदी की सियासत के दिन गिने जा चुके। मोदी झूठे बयानिए से इज्जत बचाना चाहता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू। कहा कोई फरीक सिंतास मुआहदे को मुअत्तल नहीं कर सकता। पाकिस्तान के मौक़िफ़ को शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में तस्लीम किया गया। शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में भारत को अपनी बात मनवाने का मौका नहीं मिला। पाकिस्तान का सालिसी अदालत के ज़िमनी फैसले का खैर मकदम। सालिसी अदालत ने अपना दायरा इख्तियार बरकरार रखा। ज़िमनी फैसले से जाहिर होता है सिंतास मुआहदा दुरुस्त और फाल है। भारत को सिंतास मुआहदे पर यकतरफा कार्रवाई करने का कोई हक नहीं। ज़िमनी फैसला पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तौसीक करता है। पाकिस्तान भारत पर जोर देता सिंतास मुआहदे को मामूल के तौर पर चलाए। भारत पर जोर देते हैं अपने मुआहदे की जिम्मेदारियों को पूरा करे। सालिसी अदालत ने भारत की जानिब से सिंतास मुआहदे की गैर कानूनी मुअत्तली के बाद फैसला जारी किया। तर्जुमान दफ्तर खारजा। मखसूस सीटों पर सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच का नजरसानी फैसला। पीटीआई ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को खत लिख दिया। मखसूस सीटें नजरसानी मुख्तसर फैसले का 12 जजेस को दस्तखत शुदा ऑर्डर ऑफ द कोर्ट जारी करने का मुतालबा। पीटीआई ने सलमान अकरम राजा के जरिए रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को खत लिखा। 27 जून को सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस सीटें नजरसानी केस का मुख्तसर फैसला दिया। मुख्तसर फैसले के ऑर्डर ऑफ द कोर्ट में सिर्फ 10 जजों के दस्तखत शामिल हैं। जस्टिस सलाहुद्दीन के बेंच से अलहदा होने के बाद 12 जजों के दस्तखत होना लाजिम है। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने अलग राय दी। जस्टिस मजहर और जस्टिस हसन अजहर की राय भी अलग है। खत का मतन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने भी 12 जजेस के दस्तखत के साथ हुक्मनामा जारी करने की इस्तदा कर दी। पंजाब असेंबली में अपोजिशन की हंगामाराही पर एक्शन। 4 स्टैंडिंग कमेटियों की चेयरमैनशिप के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब। पंजाब असेंबली में 4 अपोजिशन अरकान की कायमा कमेटियों की सरबराही तहरीक अदम एतमाद से खत्म कर दी गई। चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी खुसूसी तालीम अंसर इकबाल, चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी प्रोफेशनल मैनेजमेंट कमेटी बराए मुर्तज़ा इकबाल फारिग, चेयरपर्सन स्टैंडिंग कमेटी तालीम साइमा कवल और एहसन अली स्टैंडिंग कमेटी कॉलोनीज को भी ओहदे से हटा दिया गया। पंजाब असेंबली सेक्रेटेरिएट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जो बचा कुचा मैंडेट था उसकी बुनियाद पे जो हमारा हक था उस पे भी जो है वो डाका डाला गया है और वो माल गनीमत समझ के उसको तकसीम किया गया है। अवामी मैंडेट की बेहुरमती की गई। मखसूस सीटों को माल गनीमत समझकर तकसीम किया गया। अवामी मैंडेट की तौहीन की गई। हम तमाम आईनी और कानूनी फॉरम्स इस्तेमाल करेंगे। पंजाब असेंबली में बजट के दौरान हमारे अरकान ने एहतजाज किया। हमारे 26 अरकान असेंबली को मुअत्तल कर दिया गया। अपोजिशन के 10 लोगों पर 20 लाख रुपए जुर्माना किया गया। मौलाना फजलुर रहमान ने कभी अपोजिशन एहतजाज ज्वाइन नहीं किया था। इनकार अपना फैसला था। हम किसी के पीछे नहीं जा सकते। JUI ने 26वीं आईनी तरमीम में वोट दिया। मौलाना फजलुर रहमान की ज़रूरत तो अब किसी को भी नहीं रही। हमने मौलाना को इज्जत दी मगर वो हमारे साथ नहीं आए। मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात PTI शेख वकास अकरम की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सरकारी स्कूलों और कॉलेजेस के असातिज़ा का कराची में एहतजाज। 70% तक तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे का मुतालबा। सिंध एम्प्लॉयज़ अलायंस और हुकूमत सिंध के मुज़ाकरात नाकाम। मुज़ाहिरीन की कराची प्रेस क्लब से CM हाउस की जानिब पेशकदमी की कोशिश। पुलिस के मुज़ाहिरीन को रोकने के लिए शेलिंग और वाटर कैनन का इस्तेमाल। मुश्तिल मुज़ाहिरीन का पुलिस एहलकारों पर पथराव। एहतजाज के बायस मुख्तलिफ शाहराहों पर ट्रैफिक जैम, गाड़ियों की लंबी कतारें।
اندرون ملک سیاحت کے فروغ کے لیے خصوصی اقدامات کی ہدایت. وزیر اعظم کی زیر صدارت سیاحت کو فروغ دینے کے حوالے سے اجلاس. پاکستان کے شعبہ سیاحت میں زر مبادلہ کمانے کی لامحدود استعداد موجود ہے. صوبوں کے تعاون سے پورے ملک میں سیاحت کے فروغ کے لیے اقدامات کیے جائیں. ٹورزم ڈیولپمنٹ اتھارٹی سیاحت کے فروغ کے لیے عملی اقدامات کرے. وزیر اعظم کی ہدایت. عالمی برادری کا پاکستان پر اعتماد کا اظہار. پاکستان اقوام متحدہ کے انڈسٹریل ڈیولپمنٹ بورڈ کے 53ویں اجلاس کا صدر منتخب. کامران اختر کو اقوام متحدہ انڈسٹریل ڈیولپمنٹ بورڈ کے اجلاس کا صدر منتخب کیا گیا. پاکستان کو یہ اہم موقع پہلی بار میسر آیا. ویانا میں موجود دیگر عالمی اداروں کی طرح پاکستان فعال کردار ادا کر رہا ہے. دریائے سوات میں چوتھے روز بھی سرچ آپریشن جاری. ڈوبنے والے 2 افراد کی تلاش کے لیے امدادی ٹیمیں کوشاں. دریا سے اب تک 12 افراد کی لاشیں نکالی جا چکی ہیں. دریائے سوات کے کنارے دوسرے روز بھی تجاوزات کے خلاف آپریشن. 6 ریسٹورانٹس، 4 دکانیں، 2 ڈھابے اور پارک مسمار کر دیے گئے. دریاؤں کے کنارے حفاظتی اقدامات کے لیے پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دائر. دریاؤں کے کناروں کو محفوظ بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں. کے پی میں دیگر مقامات پر بھی صورتحال تشویشناک ہے. درخواست میں موقف. سانحہ سوات میں غفلت برتنے والوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. خراب موسم اور پہاڑی علاقہ ہونے کی وجہ سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے لوگوں کو ریسکیو کرنا ممکن نہیں تھا. جس دن افسوسناک واقعہ ہوا اسی دن 80 لوگوں کو بچایا گیا. سانحہ سوات افسوسناک ہے، قدرتی آفت تھی. بیرسٹر سیف کی میڈیا سے گفتگو. ملک بھر میں 5 جولائی تک وقفے سے بارشوں کی پیش گوئی. شمال مشرقی پنجاب، خطہ پوٹوہار اور بالائی کے پی میں موسلادھار بارش کا امکان. مری، گلیات، اسلام آباد، راولپنڈی، سوات، پشاور میں طوفانی. کشمیر میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ. لاہور، گجرانوالہ، سوات، مالاکنڈ، جہلم، چکوال اور سیالکوٹ میں بارش کا امکان. ملک بھر میں بارشوں اور سیلابی ریلوں سے تباہی. 45 افراد زندگی کی بازی ہار گئے، 68 زخمی. شدید بارشوں اور اربن فلڈنگ کے خدشات. راولپنڈی میں دفعہ 144 نافذ. نالا لئی اور دیگر آبی گزرگاہوں میں نہانے پر پابندی عائد. حالیہ بارشوں اور سیلابی ریلوں سے تربیلا ڈیم کی سطح بلند. ڈیم میں پانی کی سطح 1498 فٹ ریکارڈ. ڈیم میں پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش 1550 فٹ ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کا تیز آندھی اور بارش کے دوران حادثات میں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر غم کا اظہار. سوگوار خاندانوں سے اظہار ہمدردی اور تعزیت. حادثات میں زخمی افراد کو فوری اور بہترین طبی امداد فراہم کرنے کی ہدایت. غم کی گھڑی میں متاثرہ خاندانوں کے ساتھ ہیں. موسمی حالات میں عوام کے تحفظ کے لیے تمام تر ممکنہ اقدامات بروئے کار لا رہے ہیں. مریم نواز نے نہروں میں نہانے پر پابندی یقینی بنانے کے لیے پیٹرولنگ کی ہدایت کر دی. بڑے سائن بورڈز ہٹانے کے لیے اقدامات کا حکم. مریم نواز کی سولر پینل کی تنصیب میں پی ڈی ایم میں ایس او پیز پر عمل درآمد کی ہدایت. وفاقی حکومت کی جانب سے ریسنٹلی شروع میں ضرور بات چیت تھی، ریسنٹلی نہ ہی ایسی کوئی آفر دی گئی ہے کہ پیپلز پارٹی حکومت میں آئے. میں ریسنٹ کی بات کروں، پہلے ڈیفینیٹلی وہ تھیں. اور نہ پیپلز پارٹی زیر غور کر رہی ہے کہ ابھی زیر غور کرے کہ ہم کوئی حکومت کا حصہ بنے. ہاں، ان فیوچر اگر کوئی آفر آتی ہے یا آئے گی تو ڈیفینیٹلی پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارمز ہیں، سی او ڈیسائیڈ کرتی ہے. پیپلز پارٹی حکومت کا حصہ بننے پر غور نہیں کر رہی. نون لیگ نے حکومت میں شامل ہونے کی دعوت دی تو سی ای سی غور کرے گی. فی الحال پیپلز پارٹی کو حکومت میں شامل ہونے کی آفر نہیں کی گئی. بانی پی ٹی آئی منفی سیاست چھوڑ دیں. ان کی سوشل میڈیا ٹیم پاکستان کو بدنام کر رہی ہے. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کی پریس کانفرنس. کہا، بھارت نے پانی بند کرنے کی بدمعاشی کی تو پاکستان کا رد عمل سخت ہوگا. بلاول بھٹو زرداری نے دنیا کے سامنے بھارت کو بے نقاب کر دیا. عالمی عدالت کے فیصلے کا کریڈٹ بلاول بھٹو کو جاتا ہے.